अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा व तालिबात, जैसे कि आपको पता है कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं तरकीब नहवी के हवाले से एक लेक्चर सीरीज़ अपलोड करूंगा। तो आज का जो वीडियो है ये उसी सीरीज़ का पहला वीडियो होगा। इससे पहले कि हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि तरकीब नहवी क्या है, तरकीब नहवी कैसे निकाली जाती है, तरकीब नहवी में किन किन चीज़ों का ख्याल रखा जाता है, तरकीब नहवी किससे कहते हैं, इस सब से पहले हम को थोड़ा और जानना है ताकि हम बेहतर तरीके से तरकीब नहवी को समझ सकें। जो भी मैंने वीडियोस इस हवाले से चेक किए, जो भी मैंने चीज़ें इस हवाले से चेक की, तो वहाँ पर जो अक्सर असातिज़ा है वो सीधे तौर पर जुमले इस्मिया और जुमले फ़ैलिया की बात करते हैं, लेकिन जब उसी जुमले इस्मिया या जुमले फ़ैलिया में मुज़ाफ़ इलैह, हुर्फ़ अतफ़, मातूफ़ इलैह आता है तो बच्चा कंफ्यूज होता है। उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमें कुछ और सीखना है ताकि हम जब किसी भी जुमले में जाए, जब हमें किसी भी जुमले की तरकीब निकालनी हो तो हमें हमारे लिए वो सब आसान हो। तो आइए हम अपने जो आज का मौजू है उसकी जानिब चलें। चूंकि हमारा मौजू तरकीब नहवी ही रहेगा, लेकिन पहले हम नहव समझेंगे। नहव किससे कहते हैं? नहव वो इल्म है जिससे कलिमात को जोड़ना, उनकी तरकीब और उनका बाहमी ताल्लुक मालूम हो। कवायद या ग्रामर के इस हिस्से में अज्जाए कलाम को तरतीब देने और अलग अलग करने का तरीका मालूम होता है और मुख्तलिफ कलिमात के बाहमी ताल्लुक का पता चलता है। हम इसमें क्या देखते हैं, हम इसमें क्या समझते हैं, हम इसमें क्या सीखते हैं, यह एक बहुत ही अहम मौजू है कि हम इसमें क्या सीखते हैं। लेकिन हम अगर देखेंगे जो कलिमात है, कलिमा किससे बनता है? ये हुरूफ से बनता है। किससे बनता है? हुरूफ से बनता है। हुरूफ क्या गो? हुरूफ गो हुरूफ तहजी। हुरूफ तहजी, हुरूफ तहजी में क्या है? हुरूफ तहजी में हुरूफ तहजी से मिलने वाली मुरक्कब आवाज को हम लफ्ज कहते हैं। हुरूफ तहजी जब आपस में मिलते हैं, मिसाल के तौर पर हम बात करेंगे काफ, लाम और मीम की, तो ये कलम बन जाता है। ये कलम जो है ये एक लफ्ज है। कलम क्या है? कलम एक लफ्ज है। तो जो लफ्ज है, लफ्ज के दो बुनियादी हिस्से होते हैं, लफ्ज मौजू और लफ्ज मुहम्मिल। लफ्ज मौजू क्या है? लफ्ज मौजू हम बामाने लफ्ज को कहते हैं जिसका कोई माना हो, और लफ्ज मुहम्मिल हम उस लफ्ज को कहते हैं जिसका कोई माना ना हो, लेकिन लफ्ज बना सकते हैं। हम कुछ भी बोल सकते हैं, वो लफ्ज बन जाएगा। लेकिन हर बोलने वाला लफ्ज खुद में बामाना नहीं हो सकता है, कभी कभार ये बेमाना भी हो सकते हैं। आगे चलकर हमें मुहम्मिल के बारे में और भी पता चलेगा, लेकिन यहाँ हमारा मौजू जो है वो लफ्ज मौजू है। लफ्ज मौजू के दो हिस्से हैं, कलिमा और कलाम। लेकिन चूंकि हमें यहाँ पर जो तरकीब निकालनी है, तरकीब के लिए हमें जो कलाम है, कलाम जो है मुरक्कब आवाज को हम मुरक्कब आवाज की जानिब जाना है। ये कलाम क्या है? दो या दो से ज्यादा बामाने अल्फाज के मजमुए को मुरक्कब कहते हैं। मुरक्कब को हम कलाम भी कहते हैं। मसलन अली एक अच्छा लड़का है, रशीद का भाई। इसी तरह से ये किताब नेक लड़की। हमें ये जानने की कोशिश करनी है कि इस जुमले में और इस जुमले में क्या फर्क है, वो हम इंशाअल्लाह ताला आपको समझाने की कोशिश करेंगे। हम समझ गए कि हर्फ से लफ्ज और लफ्ज से मौजू और मौजू से कलाम और कलमा और कलाम से मुरक्कब नाक़िस और मुरक्कब ताम निकलता है। अब मुरक्कब नाक़िस क्या होता है और मुरक्कब ताम क्या होता है, इसको इंग्लिश में फ्रेज कहते हैं, जिसका मतलब ये है कि वो कलाम या मजमुए अल्फाज जिसका पूरा मतलब हमें समझ में ना आए। मसलन मेरा घर, अली का भाई, मेरी मस्जिद, बीरवा चौक।
جس طرح ہم لکھیں گے اس سے ہمیں پوری طرح سے سمجھ نہیں آتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے، لیکن الفاظ صحیح ہے، موضوع والے الفاظ ہیں، میرا گھر، میری مسجد، علی کا بھائی، بیروا چوک، لیکن کیا ہے یہ، اس کا پورا مطلب سمجھ میں نہ آئے، یہ وہ کلام یا مجموعہ الفاظ ہوتا ہے جس کا پورا مطلب سمجھ میں نہ آئے۔ اس طرح سے اگر ہم بات کریں گے مرکب تام کی، یہ وہ کلام یا مجموعہ الفاظ ہے جس کا پورا مطلب ہمیں سمجھ آ جائے۔ مثلا علی ایک اچھا لڑکا ہے، رشید علی کا کرے تو اس میں نے لکھا علی ایک اچھا لڑکا ہے، سمجھ آتا ہے، رشید علی کا چھوٹا بھائی ہے، سمجھ آتا ہے، آج بازار کھلا ہے، سمجھ آتا ہے، رشید دوڑ رہا ہے۔ تو اس طرح سے ہم نے دو طرح کے جو ہے کلام سمجھنے کی کوشش کی، پہلے میں ہم مرکب ناقص جس کا پورا مطلب سمجھ میں نہ آئے، اور دوسرا یہ ہے کہ مرکب تام جس کا پورا مطلب سمجھ میں آ جائے۔ اب ہم بات کر رہے ہیں مرکب ناقص کلام، مرکب ناقص یا کلام ناقص کی، تو مرکب ناقص یا کلام ناقص کے اپنے اقسام ہوتے ہیں، اور انہی اقسام کی بنیاد پر جب تک ہم اس کے اقسام یا مرکب ناقص کے اقسام نہیں سمجھ سکیں گے تب تک ہمارے لیے یہ ناممکن ہے کہ ہم کسی بھی جملے کی ترکیب نکال سکیں۔ اس میں جو اس کا پہلا قسم ہے وہ ہے مرکب اضافی، مرکب عطفی، مرکب توصیفی، مرکب اشاری، مرکب جاری، مرکب عددی، مرکب ندائیہ، مرکب امتزاجی، مرکب تابعہ موضوع اور مرکب تابعہ محمل۔ سمجھنا یہ ہے کہ ان کی کیا اہمیت ہے۔ پہلے ہم بات کریں گے مرکب اضافی کی۔ مرکب اضافی کسے کہتے ہیں؟ مرکب اضافی کیا ہے؟ وہ مرکب مثلا علی کا بھائی، ابھی میں نے لکھا تھا، نیچے بھی میں نے یہ ایگزامپل دی تھی، علی کا بھائی، اس میں علی کیا ہے، کا کیا ہے، بائی کیا ہے، اس میں مضاف الیہ، کا ہے حرف اضافت، اور بائی ہے مضاف۔ اسی طرح اگر دوسری ایگزامپل میں ہم دیکھیں اللہ کا بندہ، تو اس میں اللہ مضاف الیہ ہے، کا حرف اضافت ہے، اور بندہ جو ہے یہ مضاف الیہ ہے۔ اب ہم کیسے پہچانے کہ حرف اضافت کون کون سے ہیں جس کی بنیاد پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے مرکب اضافی ہے؟ یہ ایک چھوٹی سی فارمولا ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب وہ فارمولا کیا ہے؟ وہ سمپل فارمولا ہے، جس بھی لفظ میں آپ کا، کی، کے، نا، نی، نے، را، ری، رے، یہ تین الفاظ ہیں، جس بھی لفظ میں آپ کا، کی، کے، علی کا بھائی، علی کی بہن، علی کے دوست، اپنا گھر، اپنے بھائی، اپنی زمین، اس کے علاوہ میرا گھر، میری بہن، میرے دوست، جہاں پر بھی آپ را، ری، رے، نا، نی، نے، کا، کی، کے دیکھو گے تو سمجھ جانا کہ یہ مرکب اضافی ہے، یہ لفظ جو ہے، یہ فریز جو ہے، یہ مرکب ہے، اور وہ بھی مرکب اضافی۔ تو اس میں کی دیکھیں گے تو یہ حرف اضافت ہے، اور اگر بہن کی بات کریں تو یہ مضاف ہے۔ اب جہاں پر بھی ہم اس طرح کے الفاظ دیکھیں گے، کا، کی، کے، نا، نی، نے، را، ری، رے، تو ہم سمجھ جائیں گے کہ یہ جو مرکب ہے یہ مرکب اضافی ہے، اور مرکب اضافی کے لیے ہمیں ضروری نہیں ہے حرف اضافت ہو، لیکن دو چیزیں ضرور ہوتی ہیں، مضاف الیہ جو پہلا ہو جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہو، علی کا بھائی، بھائی کس کا ہے، علی کا ہے، علی ہو گیا مضاف الیہ، بھائی ہو گیا مضاف، اور کا ہو گیا حرف اضافت۔ اسی طرح سے رشید کی بہن، رشید کیا ہے، رشید مضاف الیہ ہے، کی کیا ہے،
کی حرفی اضافت ہے اور بہن جو ہے مضاف ہے. اسی طرح سے ہمیں سمجھنے میں بہت ہی آسانی ہوگی. لیکن ان سبھی مرکب ناقص کے جو سبھی اقسام ہیں ان کو سمجھنا ضروری ہے. اگلے ویڈیوز میں بھی آپ دیکھیں گے. جب تک آپ اس ویڈیو سیریز کو نہیں دیکھیں گے تب تک آپ کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ اچھی طرح سے جو ہے ترکیب نحوی کو سمجھ پائیں گے. 2-2 3-3 4-4 منٹس کے ویڈیوز ہیں, یہ بہت چھوٹے ہیں, چلتے چلتے بھی ہم ان چیزوں کو سیکھ جائیں گے. اگلے ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.